बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की जानिब से बिलावल ज़रदारी के हवाले से एक बड़ा दावा सामने आया है, और उनके इस दावे के बाद कुछ अहम तरीन सवालात पैदा हो गए हैं। वो सवालात जो पहले भी पूछे जाते रहे हैं पाकिस्तानी मीडिया के अंदर। आपके सामने पहले हम शेख रशीद का वो दावा रखेंगे और फिर उसके बाद उन सवालात के जवाबात जो है वो ढूंढने की कोशिश करेंगे। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि शेख रशीद ने अपनी मीडिया टॉक में क्या कहा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले से। बिलावल ज़रदारी ने कश्मीर के अंदर जो बात की, जो तकरीर की, तो सबसे पहले शेख रशीद का दावा जो है वो आपके सामने रखते हैं। शेख रशीद ने यह कहा है कि बिलावल मेरे दिल का जानी है, और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बिलावल ज़रदारी के ख़िलाफ़ वो कोई बात नहीं सुन सकते। दो टोक ऐलान किया है शेख रशीद अहमद ने। जिसके बाद जो सवालात पैदा हुए हैं वो ये हैं कि बिलावल का कौन सा खुफिया राज शेख रशीद के पास है, और शेख रशीद ने बिलावल ज़रदारी को किस बात से डराया हुआ है, और बिल्लो रानी शेख रशीद का जानी क्यों है। ये जुमला आमतौर पर शेख रशीद जो है वो इस्तेमाल करते हैं बिलावल ज़रदारी के हवाले से, लेकिन अगर इसके बैकग्राउंड में जाया जाए तो ये जुमला जो है वो लोग ये दावा करते हैं कि राना सनाउल्लाह और मुस्लिम लीग नवाज़ का दिया हुआ है। लेकिन आजकल शदीद तरीन तनकीद बिलावल ज़रदारी की जानिब से मुस्लिम लीग नवाज़ और मरियम पर होती है, लेकिन इसके बावजूद मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से उन्हें कोई जवाब नहीं दिया जाता। राना सनाउल्लाह से भी जब पूछा जाता है तो वो कहते हैं जी जलसों की ज़ुबान ऐसी ही होती है। आज बिलावल ने जलसे में क्या कहा और उसके जवाब में शेख रशीद ने ये क्यों कहा, इसके जवाबात ढूंढते हैं, आपके सामने रखते हैं। लेकिन एक बात अहम तरीन ये है कि शेख रशीद जब भी बिलावल को बिल्लो रानी कहते हैं तो आम तौर पे पीपल्स पार्टी या बिलावल भुट्टो की जानिब से कोई जवाब नहीं दिया जाता। माजी में भी हमने देखा कि जब आसिफ ज़रदारी सदर बने तो शेख रशीद उनसे जाकर मिले, उनकी मुलाकात हुई। पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं या बिलावल ज़रदारी जो है, न जाने क्यों शेख रशीद के ऊपर कोई भी जो है वो तनकीद करने से एहतराज़ करते हैं, उनके ऊपर तनकीद क्यों नहीं करते। इसकी कुछ नामालूम वजूहात हैं। हालांकि मुस्लिम लीग नवाज़ के ऊपर उनकी जो तनकीद है वो जारी रहती है। इसी तरह मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो तो शेख रशीद के ऊपर तनकीद करती है, लेकिन वो कौन सा राज है ये आपको भी पता है, आप भी फीडबैक में बताएंगे, जिसके बाद जो है वो पीपल्स पार्टी बिलावल के ऊपर जो है वो कोई तनकीद नहीं करती। बिलावल ने आज ये फरमाया, एक किस्म का लतीफ़ा है उनका ये बयान जिसके जवाब में शेख रशीद बोले। उनका लतीफ़ा कुछ इस तरह से सामने आया कि उन्होंने कहा बुज़दिल वज़ीर आज़म कश्मीर के लिए बात नहीं कर सकता, ये बिलावल ज़रदारी साहब कह रहे हैं। और उन्होंने ये कहा कि अड्डे जो है वो पीपल्स पार्टी ने देने से इनकार कर दिया था, है ना लतीफ़ा। वो कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने ये अड्डे जो है वो देने से इनकार किया था, और इमरान खान से तो किसी ने अड्डे मांगे ही नहीं, और कौमी सलामती के इजलास के अंदर भीगी बिल्ली बने बैठे रहे। और एक और उन्होंने लतीफ़ा बिलावल ने अपनी तकरीर के अंदर बयान किया। उन्होंने ये कहा कि इमरान खान जो है वो जनरल मुशर्रफ के पोलिंग एजेंट थे। वो ये भूल गए कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ना सिर्फ कवरिंग कैंडिडेट थे जनरल अयूब के, बल्कि सबसे बड़े पोलिंग एजेंट थे जनरल अयूब खान के, और मार्शल लॉ की एक जो कहना चाहिए कि बेहतरीन किस्म की वो पैदावार थे। इमरान खान ने हमायत की थी जनरल मुशर्रफ के उस रेफरेंडम की, लेकिन फ़ौरन ही उसके ऊपर उन्होंने ना सिर्फ कौम से माफ़ी मांगी थी बल्कि कोई फ़ायदा भी उन्होंने नहीं उठाया जो है वो जनरल मुशर्रफ से, और अपने बलबोते पर वो जो है वो इक़्तिदार तक पहुँचे हैं। जबकि बिलावल भुट्टो के जो नाना हजूर थे, बिलावल ज़रदारी के जो नाना हजूर थे जुल्फ़ी भुट्टो, उनकी तारीख जो है वो आपके सामने है। इसी तरह की कुछ उन्होंने बात की। फिर उन्होंने एहसास प्रोग्राम का क्रेडिट लेने के हवाले से बात की। उन्होंने कहा जनाब कि ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फ़ंड था, इसका नाम एहसास प्रोग्राम रख दिया। उन्हें शायद किसी ने ये नहीं बताया कि जब ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फंड था तो आपके 18वें 19वें और 20वें स्केल के जो अफसरान सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले हैं वो भी गरीब बेवाओं का पैसा खा रहे थे। शर्म आनी चाहिए आपको कि गरीब बेवाओं का पैसा आप खा रहे थे। इमरान खान इस मंसूबे के अंदर, ये मंसूबा किसी की ज़ात के साथ नहीं जुड़ा हुआ कि नवाज शरीफ का मंसूबा है या बेनज़ीर का मंसूबा है या एयरपोर्ट के नाम या अस्पतालों के नाम उनके नामों के ऊपर रख दिए जाएँ। इमरान खान ने इसको एहसास प्रोग्राम का नाम दिया, और एहसास जो है वो किसी सियासतदान को भी हो सकता है, कोई सियासतदान भी पाकिस्तानी अवाम का एहसास कर सकता है। इमरान खान ने इसको अपना नाम नहीं दिया, और बेहतरीन मंसूबा चल रहा है, और आलमी इदारे जो हैं वो इसकी तारीफ़ कर रहे हैं। इसके अलावा फिर उन्होंने कहा कि जो है वो हमने इमरान खान की तब्दीली देखी है। उन्होंने जो है वो नून लीग के ऊपर भी तनकीद की। खैर जलसे का मौका था, उन्होंने कहा जी कि हम जो है वो यहाँ पर आज़ाद कश्मीर के अंदर हुकूमत बनाएंगे, इस किस्म के खैर उन्होंने दावे किए। ये जब उन्होंने तकरीर की
تو اس تقریر کے بعد جو ہے وہ میڈیا ٹاک تھی شیخ رشید کی، اور شیخ رشید کی میڈیا ٹاک میں سوال ہوا بلاول زرداری کے حوالے سے کہ بلاول زرداری جو کشمیر میں ان دنوں جلسے جلوسوں سے خطاب کر رہے ہیں، آپ ان کے متعلق کیا کہیں گے؟ تو جب یہ معاملہ ہوا تو شیخ رشید نے فوراً ہی مسکراتے ہوئے جواب دیا کہ بلاول میرے دل کا جانی ہے، میں بلاول زرداری کے خلاف کوئی بات نہیں سن سکتا، کوئی بات نہیں سنوں گا۔ دو ٹوک انہوں نے اعلان کر دیا، اور وہاں پر موجود صحافی بھی مسکرائے بغیر نہ رہ سکے، کیونکہ انہیں بھی اس بات کا اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ بلاول جو ہے وہ شیخ رشید کے دل کا جانی کیوں ہے۔ اس کے علاوہ اور شیخ رشید نے کیا کہا، بلاول نے کیا کہا، یہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ کشمیر میں جب بلاول نے تقریر کی تو انہوں نے کہا کہ جب تک جالے ساتھ کھڑے ہیں کوئی پیپلز پارٹی کو ختم نہیں کر سکتا، لیکن انہیں یہ بتا دینا چاہیے ان کے قریبی لوگوں کو کہ پیپلز پارٹی کو تو زرداری نے اور آپ نے خود ختم کر دیا ہے، جالوں نے کہاں ختم کرنا ہے، جالوں کے پاس آپشن تھے، وہ تو دائیں بائیں ہو گئے ہیں۔ اور آج کی اس ان کی تقریر کے بعد اور اس کے اوپر پھر شیخ رشید کے کمنٹ کے بعد مجھے پوری امید ہے کہ بلاول زرداری ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی بات نہیں کریں گے، اور جو ان کے ملازم صحافی ہیں بعض، ان کی جانب سے کچھ تنقید جو ہے وہ شیخ رشید کے اوپر ضرور سامنے آئے گی، کیونکہ یہ جو پرانے کچھ ملازم صحافی ہیں پیپلز پارٹی کے، جنہوں نے دل کے اندر 70 کی دہائی سے جو ہے وہ ذوالفقار بھٹو کی محبت پالی ہوئی ہے اور بھٹو کے علاوہ کسی کو پاکستان میں سیاستدان نہیں سمجھتے، وہ یقیناً آج تھوڑے سے دکھی ہوئے ہوں گے، کیونکہ ویسے بھی شیخ رشید کو ان میں سے ایک جو پرانے ملازم صحافی ہیں وہ لال حویلی کا بکراتے اثر قرار دیتے ہیں، آپ سمجھ گئے ہوں گے میں کن کا ذکر کر رہا ہوں، وہ یقیناً اپنے کالم کے اندر جو ہے وہ آج بلاول کے اوپر جو بات کی ہے شیخ رشید نے، وہ اس کا جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے پھر کہا کہ آپ حکم کریں تو ہم جنگ کے لیے تیار ہیں اور کشمیری عوام کسی کی ڈکٹیشن نہیں مانیں گے۔ بالکل یہ بات عمران خان آپ سے بہت پہلے کر چکے ہیں کہ کشمیریوں کا فیصلہ، کشمیر کا فیصلہ کشمیری عوام خود کریں گے، نہ پاکستان کرے گا اور نہ بھارت کرے گا۔ پھر انہوں نے کہا جی کہ مودی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر صرف پاکستان پیپلز پارٹی بات کر سکتی ہے، اس کے اوپر بھی اچھی خاصی ہنسی آئی۔ پھر انہوں نے کہا جناب کہ پیپلز پارٹی کے دور میں جو ہے وہ ہم نے امریکہ سے معافی منگوائی اور آج عمران خان جو ہے وہ اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا جی کہ آج ہمارا وزیر اعظم روٹی کپڑا اور مکان چھین رہا ہے، خدا نہ خواستہ جس قسم کا آپ نے سندھ میں روٹی کپڑا اور مکان لوگوں کو فراہم کر دیا ہے، اللہ نہ کرے کہ کشمیر کے لوگوں کو بلاول زرداری صاحب آپ اس قسم کا روٹی کپڑا جو ہے وہ فراہم کریں۔ اور پھر شیخ رشید نے اس کے جواب میں کیا کہا، وہ بھی کچھ چند جملے آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ آزاد کشمیر میں انہوں نے بلے کی جیت کا دعویٰ کرتے ہوئے بتایا کہ عمران خان کشمیر جا رہے ہیں اور تحریک انصاف کشمیر میں حکومت بنائے گی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بلاول دل کا جانی ہے اور بلو رانی کے خلاف وہ کوئی بات نہیں سن سکتے۔ پھر انہوں نے کہا کہ بھارت کے 5 اگست کے اقدام کی واپسی تک جو ہے وہ کوئی بات نہیں ہوگی بھارت کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تورخم بارڈر کے حوالے سے بھی کہ جنہوں نے ویکسینیشن کرا رکھی ہے ان کے لیے ہم جو تورخم بارڈر ہے وہ جلد کھول رہے ہیں۔ کشمیر کے حوالے سے انہوں نے واضح طور پر ایک پیغام دیا، انہوں نے کہا کہ بھارت سے کوئی بات جو ہے وہ نہیں ہو سکتی۔ عمران خان کے جلسوں کے حوالے سے انہوں نے تفصیل بتائی، کشمیر الیکشن کی گہما گہمی شروع ہے اور بلاول زرداری وہاں پر موجود ہیں، جلسے جلوسوں سے خطاب کر رہے ہیں۔ آج مریم بھی وہاں پر پہنچی ہیں، وہ بھی خطاب کریں گی۔ شہباز شریف کے کچھ تحفظات ہیں، لیکن اس ساری صورتحال میں عمران خان بھی جو ہے وہ کشمیر پہنچ رہے ہیں اور بلو رانی جو ماحول بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کشمیر کے اندر، اس ماحول سے انہیں کسی قسم کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی جڑیں خود اپنے ہاتھ سے جو ہے وہ کشمیر کے اندر ختم کر چکی ہے، نہ صرف کشمیر کے اندر بلکہ پنجاب کے اندر، خیبر پختونخوا کے اندر، بلوچستان کے اندر اور اسلام آباد کے اندر، سندھ میں بھی صرف دیہی سندھ کے چند جو اضلاع ہیں وہاں تک وہ محدود ہو چکی ہے۔ اور اس بات کی امید کی جا رہی ہے کہ آئندہ الیکشن کے اندر جو ہے وہ پیپلز پارٹی صرف لاڑکانہ کی جماعت جو ہے وہ بن کر رہ جائے گی، اور بلو رانی جو بلاول بھٹو ہیں وہ میرا خیال ہے ان تمام تر باتوں کے باوجود شیخ رشید کو کوئی جواب نہیں دیں گے، شیخ رشید کے دل کے جانی وہ بنے رہیں گے اور یہ راز جو ہے وہ چھپا رہے گا، اور کچھ لوگ جانتے ہوئے بھی اس راز کو ظاہر نہیں کریں گے کہ بلاول شیخ رشید کے دل کا جانی کیوں ہے۔ آپ ضرور بتائیے گا اگر آپ کو اس بات کا پتہ ہو، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس کے اندر۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔